में पाक में मताफ में अदा करें, तहज्जुद के बाद आ जाएँ, तहज्जुद भी अदा करें, फजर भी अदा करें, फिर आप हतीम में जाने के लिए वहाँ पर जमा हो जाएँ। और ये जो लाइन्स आपको ब्लू साइन्स नज़र आ रही हैं, आप उन जहाँ ये होंगे आपने वहाँ पर जमा होना है। देखिए ये ख़वातीन कितनी ख़वातीन हैं, कितनी ख़वातीन हैं, और आप यकीन करें ये तहज्जुद की आई होती हैं, 3 बजे की आई होती हैं सिर्फ़, और यहाँ पर जमा हुई इन और हतीम में जाने के लिए शुरतों ने कहा, ख़वातीन ने 6 घंटे इंतज़ार किया, और आके लास्ट मोमेंट में 9 ओ क्लॉक शुरतें आकर ये बताते हैं कि हाउसफुल हो गया है, कोई को जगह नहीं है, कोई एंट्री नहीं है। आप कल दोबारा कोशिश कीजिएगा, इंशाल्लाह आप कल दोबारा कोशिश करेंगी तो कर लेंगी। ये ऐसी ट्रिक्स यूज़ करते हैं। आप देख सकते हैं कि वो जो खड़ी ख़वातीन हैं, वो दूसरी साइड पर खड़ी हैं, जिनको हतीम में वो नहीं लेकर जाएँगे। उनको वो इंतज़ार कराएँगे, 9 बजे तक बिठा कर रखेंगे और लास्ट मोमेंट में कहेंगे कि हाउसफुल हो चुका है। आपने यहाँ पर बैठना है, जो निसा मुसल्ले हैं, जहाँ पर कलीन बिछे होते हैं और जहाँ के बाहर लिखा होता है निसा मुसल्ला, और या ऐसे के ब्लू साइन्स लगे होते हैं जहाँ पर लिखा होता है एंट्री फॉर द हजरे इस्माइल। ये सेकंड ट्रिक है। फर्स्ट ट्रिक क्या थी? आपने बाब फतह की लेफ्ट साइड पर जमा होना है। दूसरी ट्रिक ये है कि जहाँ पर ये ब्लू साइन होगा एंट्री फॉर द हजरे इस्माइल हतीम को कहा जाता है। तो जहाँ पर ये लिखा होगा आपने वहाँ पर जमा होना है, या ये ब्लू साइन्स आपको बाब फतह के निसा मुसल्ले पे नज़र आएँगे। आपने निसा मुसल्ले पर जमा होना है, और आपने उस वाली साइड पर नहीं जाना जहाँ मैंने आपको बताया है, लेफ्ट वाली साइड पर जमा होना है। राइट साइड पे आपको जहाँ ख़वातीन नज़र आ रही थी आपको, वहाँ नहीं जाना, क्योंकि जब अगर वहाँ पे जाएँगी, वहाँ ज़्यादा ख़वातीन होती हैं, वो उनको नहीं लेकर जाते। लास्ट मोमेंट में आकर कह देते हैं कि हाउसफुल हो गया है। आपने हमेशा निसा मुसल्ले पर नमाज़ पढ़नी है फजर के बाद। फ़िलहाल तो ये क्राइटेरिया है, फ़िलहाल तो ये इनकी ये अपडेट है कि आप फजर के बाद, क्योंकि पहले इशा के बाद ख़वातीन को लेकर जाते थे, लेकिन अब ये अपडेट हो गया है, ये टाइमिंग चेंज होती रहती है। तो जहाँ पर लेकिन ये बहुत अच्छा तरीका है, वो 50-50 का ग्रुप बनाते हैं। 50-50 का ग्रुप बनाकर ऐसे साढ़े 10 बजे तक वो ख़वातीन को हतीम में लेकर जाते हैं, बाअदब तरीके से ऐसे। और ये कि यहाँ पे कोई किसी के साथ ज़्यादती नहीं हो रही होती, क्योंकि हम ही गलत मुकाम पर खड़े होते हैं। ये शर्तों की ड्यूटी होती है, उनकी ड्यूटी है कि आपको वो अलाइन करें, एक ग्रुप में की शक्ल में लेकर जाएँ, उनकी ड्यूटी होती है। उन्होंने देखना है कि अगर 1000-1500 से ख़वातीन ज़्यादा हो गई हैं, तो उन्होंने ऐसी ट्रिक्स यूज़ करनी है कि कम से कम 1000 ख़वातीन को हजरे इस्माइल में लेकर जाया जाए। हर 50 का ग्रुप है और 50-50 का ग्रुप में लेकर जाते हैं। तो सबसे पहला ट्रिक, आपने लेफ्ट साइड पे इकट्ठे होना है, आपने लेफ्ट साइड पे जमा होना है बाबे फतह पे। ऐसे आपको बिठा कर रखेंगे, वहाँ से आपको लेकर जाएँगे वज़ू खाने के करीब, वहाँ पर आपकी लाइनें बनाएँगे, लाइनें बनाकर आपको हतीम के मुकाम पर लेकर जाएँगे। पहले तो आपको ये अंदर निसा मुसल्ले पर बिठा कर रखेंगे, फिर ऐसे लाइन्स बनाएँगे ग्रुप की शक्ल में, 50-50 का ग्रुप गिन-गिन के 50-50 का ग्रुप लेकर जाते हैं। 50 को एक साइड पे बिठा के रखेंगे, बैरियर लगा देते हैं, दूसरी साइड पे बिठा के रखेंगे। तो ये इतना वीआईपी प्रोटोकॉल देते हैं, वीआईपी प्रोटोकॉल से आपको लेकर जाते हैं, रास्ते बना के खुद ही, ना आपको धक्कम-धक्का, आप यहाँ पे ना धक्के बजते हैं, ना मर्द हज़रात के धक्के बजेंगे। वो खुद रास्ता बनाएँगे, खुद आपको हतीम के मुकाम पर लेकर जाएँगे। हतीम में नवाफ़िल अदा करना, आप जानते हैं कि हतीम खाना काबा का हिस्सा है। हतीम को हजरे इस्माइल भी कहते हैं। कुछ लोग ये कहते हैं कि हतीम के लिए ये वो जगह है जिसके लिए हज़रत इब्राहीम के पास छत के लिए पैसे नहीं थे, तो आपने हज़रत इस्माइल का हुजरा यहाँ पे बनाना था हजरे, और आपको आपके पास पैसे नहीं थे, आपने इसकी छत नहीं डाली। कुछ लोग ये कहते हैं। ये है कि हजरे इस्माइल, हतीम जो है वो खाना काबा का ही हिस्सा है। आप वहाँ पर नवाफ़िल अदा करेंगे। इंशाल्लाह अगर आप इन ट्रिक्स को यूज़ करेंगे, देखिए हम ऐसे ग्रुप बना लिया गया है। इनके इर्द-गिर्द एक रस्सी सी लगा देते हैं, और वो रस्सी लगाकर हम इनको ले जाते हैं हतीम के मुकाम पर। और सबसे पहले आपकी ट्रिक बता दी कि आपने लेफ्ट साइड पे जमा होना है, दूसरी ये कि निसा मुसल्ला पर जमा होना है, थर्ड ये कि जहाँ पे ब्लू साइन्स होंगे, और ये कि आपने बाद नमाज़ फ़जर
آپ نے جلد از جلد جمع ہونا ہے اور کوشش کریں کہ آپ نماز فجر باب فتح پر ادا کریں۔ اگر آپ باب فتح پر نماز فجر ادا کریں گی، نساء مصلی پر کریں گی، تو انشاءاللہ ضرور آپ کو حتیم میں لے جانے کی سعادت حتیم میں نوافل ادا کرنے کی سعادت نصیب ہوگی۔ اور کچھ خواتین کو نہیں پتا ہوتا، ان کا لاسٹ ڈے ہوتا ہے مکہ میں، اور وہ کہہ رہی ہوتی ہیں کہ ہم نے حتیم میں نوافل ادا کرنی ہے، تو ان کو نہیں پتا ہوتا، کیونکہ یہ میں اپنا ذاتی ایکسپیرینس شیئر کر رہی ہوں کہ حتیم میں جانے کے لیے اتنی کوششیں کی ہوں اور لاسٹ مومنٹ میں آپ کو یہ کہہ دیں کہ آپ وہاں پر نوافل نہیں ادا کر پائیں گی، آپ کل ٹرائی کریے گا۔ اور وہ جن کا لاسٹ ڈے ہوتا ہے تو ان کو بہت زیادہ آنسو بھی نکل رہے ہوتے ہیں، کیونکہ میں نے خواتین دیکھی ہیں جن کا لاسٹ ڈے ہوتا ہے اور انہوں نے حتیم کے مقام پر جانا ہوتا ہے اور وہ نہیں جا پاتی، اتنا قریب آ کر بھی وہ حجر اسماعیل میں حتیم میں نوافل ادا نہیں کر پاتی۔ تو یہ ویڈیو لازمی شیئر کریں تاکہ جن کو نہیں پتا ان کو بھی پتا چلے کہ ایسے اس طرح جمع ہونا ہے، کیونکہ اب رمضان سے پہلے تک کا یہی اپڈیٹ ہے، رمضان سے پہلے تک کا یہی سلسلہ ہے۔ رمضان میں کیا سلسلہ ہوگا وہ جب رمضان آئے گا تو تب میں شیئر کروں گی، لیکن اب تک اب سے لے کر رمضان تک کا یہی شیڈیول ہے کہ بعد نماز فجر خواتین کے لیے ہے اور بعد نماز عشاء مرد حضرات کے لیے ہے۔ عشاء کے بعد مرد حضرات جائیں گے اور انشاءاللہ کوشش کروں گی کہ آپ کو وہ بھی بتا سکوں کہ کیسے اور کیا، کیونکہ مرد حضرات کے لیے ایسے جمع کر کے نہیں لے کر جاتے، وہ وہاں پہ ہی حتیم کے مقام پر لائنز بناتے ہیں مرد حضرات کے لیے۔ وہ میں کسی الگ ویڈیو میں مرد حضرات کا بتاؤں گی، لیکن فی الحال اس ویڈیو میں خواتین کا بتا رہی ہوں کہ کیسے ان کو لے کر جانا ہے، کس ٹائم تک لے کر جانا ہے، کیونکہ ہر کوئی کہتا ہے کہ اگر آپ 6:30 تک باب فتح پر آ جائیں تو آپ کی انٹری ہو سکتی ہے، لیکن ایسا نہیں ہے۔ جب وہ دیکھتے ہیں کہ بہت زیادہ خواتین ہو گئی ہیں تو وہ بیریئر لگا دیتے ہیں، ہر جگہ بیریئر لگے ہیں، اور کچھ یہ ٹرک یوز کرتے ہیں، چھوٹے آپ کو کہہ رہے ہوتے ہیں باب عمرہ پر جائیں، باب عمرہ پر جائیں گے تو آپ کو وہاں سے لے کر جائیں گے، باب فتح کا انٹری فل ہو چکی ہے، ہاؤس فل ہو چکا ہے، اب باب عمرہ کی باری آئے گی، ایسے کہتے ہیں، لیکن ایسا ہرگز نہیں ہے۔ آپ نے ان پر یقین نہیں کرنا، آپ نے نساء مصلی پر باب فتح پہ بیٹھ جانا ہے، وہ آپ کو ضرور انشاءاللہ لے کر جائیں گے۔ اور جو خواتین کے بہکاوے میں آ جاتی ہیں، جو خواتین ایسے کرتی ہیں، پھر وہ باب عمرہ پر چلی جاتی ہیں، باب عمرہ پہ ان کو پتہ چلتا ہے نہیں باب فتح پہ ہی انٹری ہوگی، تو باب فتح پہ جب جاتی ہیں تب تک بیریئر لگ چکے ہوتے ہیں۔ تو پلیز اس ویڈیو کو شیئر کریں تاکہ جن لوگوں کو نہیں پتا کہ کیسے کس طریقے سے جانا ہے، کہاں پر جمع ہونا ہے، صرف اور صرف باب فتح سے لے کر جاتے ہیں، نہ باب عمرہ سے لے کر جاتے ہیں، نہ باب عبداللہ سے لے کر جاتے ہیں۔ اور کوشش کریں جو نساء مصلی باب فتح کے قریب ہے، اور لائنز بنا کر آپ کو گروپ کی شکل میں 50-50 گروپ میں خواتین آپ کو لے کر جائیں، اور حجر اسود کو بوسہ دینے کی کیا ٹائمنگ ہے اور کس ٹائم وہ خواتین کو حجر اسود کا بوسہ دلاتے ہیں، اس کی ویڈیو بھی جلد از جلد آئے گی، اس کی اپڈیٹ بھی میں آپ کو دے دوں گی جلد از جلد۔ اور اب تک کے لیے اللہ حافظ، لائک کریں، شیئر کریں، کمنٹ کریں، سبسکرائب کریں۔ تھینک یو سو مچ۔